नहमदु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। प्यारे दोस्तों, आज हम बात करेंगे शव्वाल के रोज़े के बारे में। जी हाँ, शव्वाल के 6 रोज़े होते हैं। दोस्तों, जब हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेराज पर तशरीफ़ ले गए तो अल्लाह ताला ने उन्हें 50 नमाज का तोहफ़ा अता फ़रमाया। जब हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वापस आने लगे तो रास्ते में मूसा अलैहिस्सलाम मिले। मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, क्या हुआ, क्या मिला? तो हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरी उम्मत के लिए 50 नमाज़ें फ़र्ज़ की गई हैं। तो उस पर मूसा अलैहिस्सलाम फरमाने लगे, या रसूलल्लाह, मेरी उम्मत से ये काम ना हो सका, लिहाजा ये बहुत ज़्यादा है, आप अल्लाह पाक की दरबार में जाके दोबारा जाएं और कम कराएं। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के दरबार में हाज़िर हुए, अल्लाह से गुजारिश करी तो अल्लाह ताला ने 5 नमाज़ें कम कर दी। जब वापस जाने लगे तो मूसा अलैहिस्सलाम ने फिर पूछा, क्या हुआ? तो हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि 5 नमाज़ें कम हो गई हैं। उनका अब भी ज़्यादा हैं, दोबारा जाओ। फिर वो दोबारा गए, फिर अल्लाह पाक ने फिर 5 कम कर दी। फिर कहा तो उनका अब भी ज़्यादा है, फिर जाओ। तो 30 बार गए, फिर 5 कम कर दी। इस तरीके से करते करते 9 बार गए और 45 नमाज़ें कम हो गई। अल्लाह ताला ने फरमाया, ए मेरे महबूब, जो सवाब मैं 50 नमाज का देता वही सवाब मैं तुम्हारी उम्मत को 5 नमाज़ों में दूँगा। यानी कि जो भी वो अज़र करेंगे, नेक अमल करेंगे, उसका अज़र 10 गुना फालतू दूँगा मैं। इस पर अल्लाह के नबी खुश होकर आ गए। तो मेरे भाई बुज़ुर्गों, दोस्तों, जब सहाबा ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमाया कि अल्लाह के रसूल, बनी इसराइल की उम्मत की जो कौम थी उनकी उम्रें बहुत लंबी लंबी थी, वो इबादत में हमसे ज़्यादा ऊंचे हैं, हम तो कम रह जाएंगे। तो हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए मेरे प्यारे सहाबा, अल्लाह पाक ने मुझसे ये फरमाया है कि तुम्हारी उम्मती जो भी काम करेंगे उसका अज़र मैं 10 गुना दूँगा। और अल्लाह पाक ने रमज़ान का एक महीना हमें ऐसा दिया है जो 30 रोज़े 300 रोज़ों के बराबर होंगे, और उसके बाद जो 6 रोज़े शव्वाल के महीने के रख लेगा तो वो रोज़े 60 रोज़ों के बराबर होंगे। दोनों की जोड़ करके 360 बैठते हैं, यानी 36 रोज़े रखने के बाद पूरे साल के रोज़ों का सवाब मिलेगा। कितना बड़ा एहसान है अल्लाह का हम पे, हमारे प्यारे नबी की उम्मत पे अल्लाह ने ये एहसान किया कि कम में भी ज़्यादा का अज़र देने का वादा किया। जब सहाबा कहने लगे, या रसूलल्लाह, हमारी इबादत उनकी बराबर कैसे हो सकती है, उन्होंने भी ऐसी इबादत करी होगी। तो अल्लाह ताला ने अपने महबूब से कहा कि रमज़ान के महीने में ताक रातों में आखिरी अशरे में मैं एक रात दूंगा जिसे लैलतुल कहते हैं, लैलतुल क़द्र। उस रात में जो भी इबादत करेगा उसकी इबादत 1000 महीनों से अफजल है। इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिल क़द्र वमा अदराका मा लैलतुल क़द्र लैलतुल क़द्रि खैरुम मिन अल्फ़ि शहर तनज़्ज़लुल मलाइकतु वर्रूहु फ़ीहा बिइज़्नि रब्बिहिम मिन कुल्लि अम्रिन सलाम हिया हत्ता मतलइल फ़ज्र। तो अल्लाह ताला ने 1000 महीनों से अफजल एक रात को बना दिया। जब एक ही रात 1000 महीनों से अफजल है तो उसका जोड़ भाग करने के बाद पता चला कि ये 84 साल की इबादत के बराबर बैठेगा। 12 अट्ठे 96 और 4 साल हुए तो 84 साल की इबादत के बराबर एक दिन बैठेगी, एक रात बैठेगी। कितना बड़ा अल्लाह का इनाम है कि अल्लाह ताला ने हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत को इतना अज़र व सवाब देने का वादा किया। तो मेरे प्यारे दोस्तों, इस शव्वाल का जो महीना है ये भी बहुत प्यारा महीना है। ये 6 रोज़े 60 रोज़े के बराबर हैं, इनको न छोड़ें। बल्कि इसकी ना इल्मी की वजह से, लोगों को इल्म ना होने की वजह से इसको आदमी रोज़े रख नहीं पाते। कुछ औरतें हैं जिन्होंने कभी तालीम में पढ़ा होगा तो उन्होंने अपना मामूल बना रखा है कि वो बास ईद से फ़ौरन 6 रोज़े रख लेते हैं, बाकी हर कोई नहीं रख पाता। ऐसे तो ये नफली रोज़े हैं, लेकिन इनका अज़र भी अल्लाह ने बहुत बड़ा कर रखा है।
اور اللہ تعالیٰ نے یہ بھی فرما دیا کہ پورے مہینے میں کسی بھی وقت رکھ سکتے ہیں، مطلب 6 روزے رکھنے ہیں اور پورے مہینے میں کبھی بھی رکھ سکتے ہیں۔ کوئی چاہے تو 6 روزے ایک ساتھ رکھ سکتا ہے، کوئی ایک دن چھوڑ کے رکھ سکتا ہے، 4 دن چھوڑ کے رکھ سکتا ہے، اس طریقے سے رکھتا ہے۔ اور نبی کے طریقے پر رکھو تو زیادہ بہتر ہے۔ ہمارے نبی 13ویں 14ویں 15ویں کا روزہ رکھتے تھے، تو 13ویں 14ویں 15ویں کا رکھ لو، اور ہمارے نبی پیر اور جمعرات کا روزہ رکھتے تھے، پیر اور جمعرات میں رکھ لو، اس طریقے سے 6 روزے پورے کر لو، سنت بھی ادا ہو جائے گی اور نفل بھی ادا ہو جائیں گے، اور ثواب تو 10 گنا ہے ہی۔ تو میرے پیارے بزرگ دوستو بھائیو، یہ ہمارے لوگوں کو علم نہ ہونے کی وجہ سے اس کی طرف سے غفلت برتی جاتی ہے۔ اگر علم ہوتا تو سب لوگ اس پہ عمل کرتے ہیں۔ وہی جیسے بتاتے ہیں کہ پہلی صف میں کھڑا ہونے کا اجر اتنا تگڑا ہے، اتنا بڑا ہے کہ اگر لوگوں کو پتہ چل جائے کہ اس کا اجر کیا ہے تو آپس میں تلواریں بھی نکال لیں۔ اس کا مطلب یہ نہیں تھا کہ لڑائی جھگڑا کریں، مطلب اتنا وہ کریں گے کہ پہلی صف میں ہی کھڑا ہوں گا، ایسا کریں گے۔ اس کی فور ایگزامپل ایسا ہے کہ کہیں پہ راشن کی دکان پہ سامان بڑھ رہا ہے سرکاری، تو آدمی یہ چاہتا نا کہ سب سے پہلے میں ہی آگے کھڑا آؤں اور لے کے چلے جاؤں۔ اسی طریقے سے جب اس کا اثر پتہ ہی نہیں تو اس لیے کرنی، جب پتہ چلے گا تو آپ اس پہ عمل کریں گے۔ پیارے دوستو، صحابہ کے اندر ایک یہ عادت تھی کہ جو بھی چیز وہ سنتے تھے اس پہ فوراً عمل کرنا شروع کر دیتے تھے، وہ پھر ان کی زندگی میں وہ چیز اپنا آپ آ جاتی تھی۔ یہاں تک کہ ایک بار حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم شاید غالباً خطبہ دے رہے تھے، تو انہوں نے کہا کسی بات پہ کسی نے کہا بیٹھ جاؤ، تو باہر صاحب ایک لکڑی کا گٹھا لے کے جا رہے تھے گھر کی طرف، انہوں نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز سنی بیٹھ جاؤ، تو انہیں ایسا لگا کہ نبی مجھ سے کہہ رہے ہیں، وہ پورا وزن کا گٹھا لے کے وہیں بیٹھ گئے۔ کچھ لوگوں نے کہا ارے آپ یہاں پہ کیسے بیٹھو، اتنا بھاری گٹھا اپنے سر پہ رکھا۔ ان کو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز آئی کہ بیٹھ جاؤ، میں اس لیے بیٹھ گیا۔ اللہ اکبر! کر لے گا کوئی آج کے دور میں ایسا؟ نہیں کر پانے کا۔ اب تو صرف نیٹ پہ رہ گیا دین، بس نیٹ پہ دیکھ لیا، سن لیا، بس ہو گیا۔ میرے پیارے بزرگ دوستو، ایک چیز کو سمجھو، اسلام میں ایک چیز ایسی بتائی گئی ہے کہ جو پوری زندگی کو صحیح طریقے سے گزارنے کا طریقہ بنتے ہیں۔ آج ہم غفلت میں سو رہے ہیں، موبائل میں گھس رہے ہیں، فلموں میں ناچ گانوں میں لگ رہے ہیں، ٹک ٹاک پہ لگ رہے ہیں۔ اس چیز سے باہر آ جاؤ۔ دین دیکھنے سے نہیں آنے گا، دین سیکھنے سے اور اس پر عمل کرنے سے آئے گا۔ آپ کے گھر میں پورا قرآن شریف رکھا رہتا ہے، لیکن تب بھی آپ بیمار پڑ جاتے ہیں، آپ کے بچے بیمار پڑ جاتے ہیں، آپ پھر ملا مولوی کے پاس جاتے ہیں، وہ آپ کو ایک چھوٹا سا فرہ دے دیتا اور اس سے آپ کو شفا ہو جاتی ہے۔ کیوں ہوتی ہے؟ کیونکہ اس نے پڑھائی کر کے دیا، آپ نے پڑھا نہیں۔ آپ کے پاس پورا قرآن شریف رکھا ہوا، آپ نے پڑھا نہیں، اسے تو رکھا ہوا ہے، ملا کے بعد جا کے ایک پرچی لیا، اس نے اس پہ اللہ کا ذکر کرا، پڑھائی کری، دے دیا، اس سے شفا ہو گئے۔ اگر وہی ذکر آپ اپنے گھر پہ قرآن شریف کھول کے روز کریں تو اس کا اثر بہت بڑا ہوگا۔ ایک آدمی کے پاس جب یہ بات پہنچی، اسے بڑا افسوس ہوا کہ میں قرآن شریف پڑھا ہوا نہیں ہوں، میری اتنی عمر ہو گئی، کیسے کروں گا؟ تو اس نے اور کچھ نہیں کرا، بس یہ کرا، قرآن شریف کھولا اور اس پہ انگلی پھیرنی شروع کر دی جہاں پہ لکھا ہوگا، اور اسے کچھ نہیں پتا تھا کہ یہاں پہ کیا لکھا ہوا ہے۔ اس نے فوراً یہ کہا اللہ سچا ہے، اللہ کی ہر بات سچی ہے، اللہ کا قرآن سچا ہے، اللہ کے فرشتے سچے ہیں، اللہ کی ہر بات سچی ہے۔ بس اس نے یہی کہنا شروع کر دیا، اور ہر لائن پر ایک انگلی وہ کرتے رہے۔ تو یہ چیز ہوتی ہے میرے بھائی، ہمیں اس چیز پہ عمل کرنا چاہیے اور زیادہ سے زیادہ عمل کرنا چاہیے۔ شوال کے روزے ضرور رکھیں، ٹھیک ہے نا؟ اللہ حافظ۔